की जानिब से किसकी अपीलों की समाज में हुआ क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 27 दिसंबर 2007 जिसमें रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और उनके साथी जो थे 18 उनको कत्ल किया गया, और उस वक्त से आज तक हम मुतलाशी हैं इंसाफ के। और आप देखिएगा कि बदकिस्मती से पहले तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो बड़ा मुल्ज़िम है इस केस में, वो किस तरह से मफरूर हुआ आपके सामने है, और किस तरह से इसके बावजूद कि उसके वारंट गिरफ्तारी बिला जमानत मुस्तकिलन निकले हुए हैं, जायदादें कुर्क हुई हैं, जब्त हुई नहीं है, लेकिन रियासत की बेबसी देखिए या रियासत की बेहिसी देखिए कि उनको जो है कोई अमल नहीं किया गया उनको वापस लाने का, ताकि वो इंसाफ के कटहरे में वो भी जवाबदेह हों। आज भी मैंने कहा कि क्या ये इंसाफ का दोहरा मेयार है कि दूसरे जो मुल्ज़मान हैं कुछ तो हाजिर हैं, कुछ के वारंट गिरफ्तारी निकाले, कुछ के आरपीओ को हुक्म दिया गया, सीपीओ को पिछली दफ़ा हुक्म दिया गया, उसने नहीं तामील की, अदालत ने उसकी आज जवाब तलबी की है कि वो अगली तारीख पर अपना जवाब दें कि क्यों तामील नहीं की गई है अदालती अहकामात। और इस किस्म के मुकदमे में भी अगर अदालती अहकामात की तामील नहीं की जाती है और मुल्ज़िमों को नहीं लाया जाता और मुल्ज़िमों को कटहरे पे नहीं खड़ा किया जाता और इंसाफ को इस हद तक सवालत दी जाती है कि आज 13 साल से न सिर्फ ये कौम मुल्तमस है, अवाम मुतजस्सिस है, पीपल्स पार्टी मुतमन्नी है, हम सारी जो है कौम देख रही है कि इतनी बड़ी कायद को कत्ल किया गया और उसका इंसाफ का ये आलम है। और वो जो पुलिस वाले जिनको 19 साल सजा की गई थी, उनकी न सिर्फ जमानत ले ली गई, उनको बहाल किया गया। आज तक पाकिस्तान की तारीख में मैंने नहीं देखा कि किसी सजा हुई हो और उसको नौकरी पर बहाल कर दिया गया हो तावक्त कि उसको बरी न किया हो। जमानत एक आर्जी वो होता है, जमानत के बाद कभी किसी को बहाल नहीं किया जाता तावक्त के हतमी फैसला ना हो। यहाँ बहाल भी किया गया, तरक्कियां भी दी गई उन पुलिस वालों को। तो अगर रियासत किस तरह से जो है अपने जो कातिल है, अब ये तो मुजरिम साबित हो गए ना पुलिस वाले, तो इनको तो 19 साल सजा हुई ना, मुजरिमों को आपने बहाल कर दिया और बहाल करके आपने उनको उसी ओहदे से भी बड़ा ओहदा दे दिया। तो आज जो हमारी अपीलें लगी हुई थी, मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब खुद इसमें मुद्दई हैं हाई कोर्ट में, खुद उन्होंने अपीलें की हैं जिनकी मैं पैरवी कर रहा हूँ। आसिफ अली जरदारी साहब ने एक अपील तो ये की कि ये जो 4 दहशतगर्दों जिनके इकबाल जुर्म के बयानात जुडिशल कन्फेशन है मैजिस्ट्रेट के सामने, जिससे बरामदगियाँ हुई हैं, जिनके DNA टेस्ट मैच कर रहे हैं, जिनके CDR टेलीफोन कनेक्शन जो है, कनेक्टिविटी जो है साबित हो रही है, उसको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 10 साल के बाद बरी किया। वो किस तरह बरी किया, क्यों कर बरी किया, वो हमारी अपील है और वो मैं आप पर छोड़ता हूँ, कौम पर छोड़ता हूँ और इंसाफ के जो है मुनसफान पर छोड़ता हूँ कि वो क्या फैसला उसका देते हैं। क्योंकि कम अज़ कम मेरे तजर्बे में उनके खिलाफ एक ऐसा केस था जो ओपन एंड शट केस था, जिसमें कोई गुंजाइश नहीं थी बरीयत की, उन्हें बरी कर दिया गया। और फिर आज भी नालिश की है अदालत को, ये सदा की है कि जनाब उसको बड़ा मुल्ज़िम है, उसको तलब कीजिएगा। उन्होंने कहा कि हम अगली डेट पे इसको जो है बहस में लाएंगे। राजा ये बता दीजिएगा कि मुल्क की अस्करी क़यादत ने पार्लियामान से भी मुलाकात की है, कल हुकूमत से भी मुलाकात हुई थी, उन्होंने तो वादे किए कि हमारा जो है वो सियासत में कोई मुदाखलत नहीं है। ये बहुत अच्छी खुशाइंद बात है और मैं समझता हूँ कि सियासत काम सियासतदानों का है, और जो इदारे हैं हमारे कौमी इदारे हैं, सलामती के इदारे हैं, वाजिब पाकिस्तान है, वो सब की साझी है, सारी पाकिस्तान की जो फौज है और उनका जो एक बड़ा मुकद्दस फरीज़ा है। आज जो जिसको नाबालिग करार दे के उसका अलहदा केस किया गया, उसको भी बरी कर दिया अदालत ने, उसका भी इकबाल जुर्म कन्फेशन मौजूद था और वो आज मौजूद भी नहीं था अदालत में। और पहले जब CPO को पिछली तारीख पे हुक्म दिया गया था कि मुल्ज़िमान को आप हाजिर कराएं, वो आज CPO साहब तशरीफ ही नहीं लाए, ना कोई रिपोर्ट उन्होंने की। और आज RPO को हुक्म दिया है अदालत ने कि 19 अक्टूबर यानी यही जो है इसमें उनको पेश किया जाए, और साथ ही CPO से एक्सप्लेनेशन मांगी है कि आपने अदालत के अहकामात की तामील क्यों नहीं की है।
اور میں نے کہا کہ جنرل پرویز مشرف کو بھی سر طلب کر لیجیے گا، کیونکہ مفروض تو وہ بھلے ہوں لیکن آپ کی عدالت میں کم از کم یہ تو پیش رفت ہو سکے آگے، کیونکہ ہماری نظر میں بڑا ملزم پرویز مشرف ہے، اور یہی نالش جو ہے محترم آصف علی زرداری صاحب نے کر رکھی ہے۔ وہ تو ایک طرف ہے کہ اس نے آئین شکنی کی، جو آئین میں ایک ہی جرم ہے جس کی پاداش میں اسے سزائے موت ہوئی، لیکن ہماری بھی یہ نالش ہے کہ سزائے موت رانی شہید بے نظیر بھٹو کے قتل میں اسے کی جائے، کیونکہ وہ بڑا ملزم ہے اس میں، لیکن اس کو بھی جو ہے آج تک نہیں لایا جا سکا۔ تو ہم تو یہی کہیں گے کہ خدا را انصاف کیجیے گا، بہت ہو گیا 13 سال میں، آپ قوم کو، ملک کو، عوام کو، باقی لوگوں کو کیا انصاف کے۔ یہ نظام عدل پر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان آتا ہے کہ کیا اس طرح سے، کیونکہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، اگر انصاف میں تاخیر ہوتی ہے تو وہ بھی انصاف کو قتل کرنے کے مترادف ہے۔ تو اس لیے ہم عدالت سے متمنی ہیں اور متجسس بے نظیر بھٹو قتل کیس میں آپ کی مرکزی قیادت سابق وزیر اعظم بھی ہیں، خیرت اللہ بابر، میاں بخاری اور حامد خداب الراشد، مرکزی قیادت ہے یہاں پہ، آپ نے تفصیلی طور پر بتا دیا کہ اپیلوں کی سماعت ہوئی ہے، یہ اس میں معاملات ہوئے۔ اے پی سی جو ہوئی ہے اسلام آباد میں، کیونکہ آپ سابق وزیر اعظم بھی ہیں، مرکزی قیادت پاکستان پیپلز پارٹی کی یہاں ہوئی ہے، جو اسلام آباد میں اے پی سی ہوئی ہے جس کی میزبانی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کی، لیکن چرچے نواز شریف کے بھارت میں ہو رہے ہیں۔ کیا نواز شریف نے جو بیانات قومی اداروں سے متعلق دیے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اس بیان کے ساتھ کھڑی ہے یا اپنا علیحدہ کو موقف رکھتی ہے؟ لیکن بھارت کیا کہتا ہے ہمیں اس سے سروکار میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی جواب دیں اور راجہ پریزیڈنشل صاحب۔ ایک سیکنڈ میں پھر اس کے بعد دیکھیں بھارت کیا کہہ رہا ہے، اس سے ہمیں سروکار نہیں ہے۔ بھارت تو بہت کچھ کہتا رہتا ہے، آپ کو پتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بھارت کے بارے میں کشمیر پر ہمارے چیئرمین کے، ہمارے انفیکٹ پیپلز پارٹی کا وجود ہی بنی ہی کشمیر ایشو پر تھی، میں اگر آپ کو بتاؤں، اور ہماری تقاریر جو ہے آج بھی کہ we fight for 1,000 years even if we have to eat grass. We are fighters because we are Muslims and we are Muslims because we are fighters. یہ بھٹو صاحب کی تقاریر آج بھی ہیں، اور انہوں نے کہا تھا شاہ رگ ہے ہماری کشمیر جو ہے، اس لیے اس پہ تو ہم نے ہی جو ہے جو بے نظیر بھٹو، رانی شہید بے نظیر بھٹو جو اس وقت پنکی تھی شملہ میں باپ کے ساتھ جاتی ہیں، اور کس طرح سے آپ نے دیکھا کہ پھر ہم نے اسے اجاگر دیا۔ تو اس میں پاکستان پیپلز پارٹی پر کبھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہم کوئی انڈین سٹانس کی یا اس کو کسی انداز۔ صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ پیچھے کل سے لیدے ہو رہی ہے کہ بھارتی میڈیا بہت خوش ہے نواز شریف کے۔ اے پی سی کا بنیادی مقصد جو ہے وہ تو آپ کے سامنے آ چکے ہیں، اور وہ کیوں ضرورت محسوس ہوئی کہ اپوزیشن کا یہ حق ہوتا ہے کہ جہاں ان کی جو بنیادی حقوق ہیں، خواہ وہ پارلیمنٹیرین ہوں، خواہ وہ بنیادی انسانی حقوق ہیں، اس پر جب بھی کوئی زد پڑتی ہے تو پھر اپوزیشن اکٹھی ہوتی ہے۔ اسی طرح اتحاد تو ہوتے ہیں، اتحاد تو حکومتی اتحاد بھی ہے۔ یہاں تک آپ یہ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں اس کو کیا معنی پہنائے گئے ہیں، تو میں تو یہ کہوں گا کہ ہندوستان تو ہمارا دشمن ملک ہے، ہم اس کی مثال کیوں دیتے ہیں؟ ہم نے تو یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کی پارلیمان کے اندر ہماری شکایات یہ تھیں کہ ہمیں موقع ہی نہیں ملتا کہ ہم اپنی آواز بلند کر سکیں، ہم اپنا موقف دے سکیں، اور نہ تو لیڈر آف دی اپوزیشن کو بولنے دیا گیا، اور کس معاملے میں کہ جب کہ وہاں پر قانون سازی ہو رہی تھی۔ کون سی قانون سازی ہو رہی تھی جو پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے؟ پاکستان جو تھا وہ